स्वात में गुज़श्ता चंद माह से दहशत गर्दी भत्ताखोरी की खबरें आ रही थीं। अब अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि स्कूल के बच्चों पर फायरिंग हो रही है। कल मैंने खुद बड़े हैरानकुन मनाज़र देखे। दहशत गर्दी के खिलाफ अवाम का समंदर सड़कों पर उमड़ आया। लोग पाकिस्तान के हक में अमन के लिए नारे लगाते रहे, लेकिन सूबाई हुकूमत का मौक़िफ़ है कि तालिबान की हर दहशत गर्दी को कालेदम TTP से ना जोड़ा जाए, क्योंकि ये कार्रवाई कालेदम TTP की नहीं बल्कि मुज़ाकरात मुखालिफ ग्रुप कर रहे हैं। खैबर और मोहम्मद के इलाकों में वली खुरासानी ग्रुप, स्वात, दीर और दीगर मुल्हिका इलाकों में कोचवान ग्रुप सरगर्म है और उनके खिलाफ भरपूर एक्शन किया जा रहा है। अब तक जो एक्शन हुआ है वो कितना कारामद है, दिफाई तज्जियाकार महमूद शाह साहब हमारे साथ हैं, उनसे बात करेंगे। महमूद शाह साहब, स्वात में बड़ी कोशिशों और बड़ी कुर्बानियों के बाद बिलाखिर अमन आया और अब एक बार फिर दहशत गर्दी के वाक़यात बढ़ रहे हैं। स्कूल वैन पर हमले हो रहे हैं। अचानक इन वाक़यात में इजाफे की क्या वजह समझते हैं आप, और हुकूमत क्यों इन वाक़यात को कंट्रोल नहीं कर पा रही है? दरअसल मैं समझता हूँ कि ये तमाम सियासी टेम्परेचर जो है उसको हाई अप करने के लिए हो रही है, और मेरे ख़्याल में ये जो भी लोग हैं ये लोकल लोग हैं और मेरे ख़्याल में उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। ये जो बात है कि TTP जो है उधर से आई है और स्वात में, मेरे ख़्याल में इसमें ज़्यादा सदाकत नहीं है। दरअसल अभी कहा जा रहा है कि ये जो भी लोग हैं ये वहाँ से ट्रेनिंग हासिल करके आए हैं, तो वहाँ पर उन्होंने कोई ट्रेनिंग एकेडमी खोली हुई है। दरअसल वहाँ के साथ जोड़ने का मकसद लोगों को डराना है, और मैं समझता हूँ कि अगर ऐसी कोई हालात होते तो अभी तक इन्होंने सूबाई हुकूमत ने पुलिस क्यों नहीं इस्तेमाल की है, और इनके साथ FC के भी ट्रुप्स हैं। स्वात स्काउट्स जो है वो वहाँ मौजूद है और मेरे ख्याल में काफ़ी सारे उसके विंग्स हैं, वो अभी इस्तेमाल नहीं हुए। तो जलसे तो ज़रूर कराए जा रहे हैं, ये जो जलसे हैं, और कबायली इलाके में स्वात के भी ये जो इलाका है वहाँ पर इन्होंने लश्करकशी क्यों नहीं की है, क्यों नहीं उन इलाकों में गए हैं। ये जो इलाका है ये चीफ मिनिस्टर का हल्का इंतखाब है, वहाँ पर क्यों पुलिस और FC और इस तरीके से जो जलसे वाले लोग हैं ये क्यों नहीं जाते, और ये शायद जो मरकज़ी हुकूमत है उनके ख़िलाफ़ ये प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि स्वात में पीस जो है वो लाना उनका फ़र्ज़ है वग़ैरह वग़ैरह। आर्मी के लिए ये कोई मसला इतना नहीं है, मेरे ख़्याल में वो 2 दिन में इसको क्लियर कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले जो है काफ़ी सारी चीज़ें होनी होती है जिसमें पुलिस की डिप्लॉयमेंट, FC की डिप्लॉयमेंट वग़ैरह, और उससे जो नताइज आते हैं फिर उसका फ़ौज को एकदम किसी इलाके में नहीं अप्लाई की जाती, और फ़ौज के लिए मसला कोई नहीं है। मैं समझता हूँ ये इतना बड़ा मसला नहीं है। एक तरीके से यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो एक सियासी पार्टी है वो TTP को इस्तेमाल करना चाहती है पाकिस्तान के अवाम के ख़िलाफ़, और मेरे ख़्याल में वही पार्टी जो है उनकी हुकूमत थी तो उन्होंने ये मुज़ाकरात शुरू किए थे, और वो जो बेमकसद मुज़ाकरात थे उनका रिज़ल्ट ही कोई नहीं निकलना था, लेकिन एक मसले को उजागर करना था और वापस इनको लाना था, पाकिस्तान की सियासत में इनको लाना था। तो मेरे ख्याल में इस बार खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान ये कह रहे हैं कि ये कार्रवाइयाँ वली खुरासानी जैसे ग्रुप्स कर रहे हैं। क्या हम इसी तफरीक में फंसे रहेंगे या इससे भी आगे बढ़ेंगे, और कब तक इस तफरीक में रहते हुए लोगों की जानें जाएंगी, हमारे लोग मारे जाएंगे? दरअसल ये जो तर्जुमान है सूबाई हुकूमत का, दरअसल वो कराची का पश्तून है,
تو کراچی کے پشتون کو کتنا پتہ ہوگا، حالانکہ اوریجنلی وہ سوابی سے ہی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ان کی سیاست جو ہے وہ سم ہو ملک کے مفاد میں نہیں ہے۔ ان کو سوچنا چاہیے، اور میرے خیال میں جو ٹی ٹی پی کا مسئلہ ہے کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، ان سے مذاکرات کرنا شروع کرنا ہی غلطی تھی۔ اور جس طریقے سے افغانستان کی حکومت نے ان کو کہا تھا، اس طریقے سے انہوں نے چین کو بھی کہا تھا کہ آپ ان لوگوں سے ان کی جو وہ ہے ان کے ساتھ مذاکرات کریں۔ اس طرح ازبکستان کو بھی کہا تھا کہ آپ مذاکرات کریں، انہوں نے کوئی مذاکرات نہیں کیے۔ انہوں نے کہا کون سے مذاکرات، یہ کون لوگ ہیں، یہ تو کرمنل لوگ ہیں، ان سے بات چیت کرنا تو میرے خیال میں انہوں نے اس کو دوبارہ ڈسکس ہی نہیں کیا۔ اور ہماری حکومت تھی، انہوں نے مذاکرات شروع کیے، اور بے مقصد مذاکرات کا بھی ان کو ادھر اسمبلی میں بھی لے آئے ہیں، لوگوں سے بات چیت کروائی، تو انہوں نے کہا کہ یہ کس طرح کے ڈیمانڈز ہے، مطالبات ہے، کہ وہ کہتے ہیں کہ فاٹا کے علاقے کو دوبارہ آپ بنائیں۔ میرے خیال میں جو حکومت ہے، فیڈرل حکومت، ان کی طرف سے کوئی کلیئر ان کا مقصد نظر نہیں آ رہا تھا، اور میرے خیال میں فوج نے کسی طریقے سے اس مسئلے سے جان چھڑانے کے لیے انہوں نے مرکزی حکومت کا کہ یہ مسئلہ ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں آپ لوگ بات چیت کرنا چاہتے ہیں یا جو کچھ بھی کرنا چاہتے، تو انہوں نے بات چیت شروع کر دی۔ اور بات چیت بھی کیسے شروع کی کہ آرمی علیحدہ بات چیت کر رہی ہے، اس میں سے کوئی ایف سی کے لوگ شامل کر کے ادھر گئے، اور اس طریقے سے وفاقی حکومت نے جدا بات چیت شروع کر دی، اور صوبائی حکومت نے اسی ترجمان کے تحت جو ہے وہاں پر کوئی وفد بھیجا، اور پھر کوئی مولوی اکٹھے کیے، ان کو وہاں بھیجا، اور اس کے بعد جو ہے کوئی نام نہاد جرگے بنا کے ادھر، یہ تمام چیزیں جو ہے حکومت کے بے مقصد یا بے مقصدیت نظر آ رہی ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں، کوئی کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ ٹی ٹی پی سے تین الگ طرح کے لوگ بات کر رہے تھے، وفاق کا الگ، صوبائی حکومت سے الگ، اداروں سے الگ۔ جی، اور اس کے علاوہ مولوی بھی بیچ میں لے آئے ہیں، وہ جو کراچی سے مفتی صاحب ہے ان کو لے آئے، دو چار آدمی اور ان کے چاروں طرف اکٹھے کر کے ان کو بھی بھیج دیا کہ آپ ان سے بات چیت کریں۔ یہ کیوں ہم اتنے خائف ہیں؟ یہ تو کرمنل گروپ ہے، جب ایک دفعہ ان کو نکالا گیا یہاں سے، اس کے بعد افغانستان کی حکومت کو بتائیں کہ یہ افغانستان کے ساحل کو استعمال کر رہے ہیں پاکستان کے، یہ تو ایک چھوٹا سا گروپ ہے۔ اس کے بعد بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، وہ گروپ بھی مختلف گروپ جو ہے، ایک آرمی اور دوسری آرمی کا نام لے کے وہ بھی افغانستان کے ساحل کو استعمال کر رہے ہیں۔ سیدھا ہی ان کی حکومت کو کرے کہ یہ آپ حکومت نے یہ مذاکرات کا سلسلہ شروع کروایا، ایسا ہی ہے؟ جی بالکل، اور میرے خیال میں اس کے اوپر یہاں کے لوگوں میں ایک ڈیفینٹ رائے ہے کہ ان لوگوں کو آنے نہیں دیا جائے گا، اور اگر یہ آئے تو ہم ان کے ساتھ دیکھ لیں گے۔ میرے خیال میں ہمارے ہاں قبائلی علاقے میں اور باقی علاقوں میں بدلہ لینے کا ایک رواج ہے۔